बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी, मोती प्लाजा से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहल खाना को सलामत रखे, खुशहाल रखे और हर मुश्किल से बचाए, हर मुश्किलात का ख़त्मा करे, नज़र बस से बचाए और तंगदस्ती दूर करे और आपके रिस्क में इजाफ़ा करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज मेरा आपसे हर दूसरी वीडियो में ये वादा होता है कि मेरी सुबह से रात तक ही कोशिश होती है कि मैं आपके लिए हर जगह से वैकेंसियाँ निकालूं और वैकेंसियाँ भी ऐसी हों जिसमें ड्यूटी भी करते भी आपको मज़ा आए और सॉरी, और इसके साथ साथ तनख्वाहें भी अच्छी हों। तो मैं इसी मिशन पे गमज़न रहता हूँ और मैं अल्लाह का शुक्र है कि जिसकी नीयत साफ़ हो तो मंजिल आसान होती है। हीला इंसान करे, वसीला खुदा की ज़ात बनाती है। व तो इज़्ज़ मन तशा व तो ज़िल्ल मन तशा। इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है और अल्लाह सुब्हान ताला हर नेक दिल और नीयत साफ़ करने रखने वाले और शाफ़गो इंसान का साथ न सिर्फ देता है बल्कि ग़ैबी तरीके से कामयाबी के दरवाज़े भी खुलते हैं और मुश्किलात का भी ख़ात्मा होता है, परेशानियों का भी ख़ात्मा होता है। क्यों? मैं जो है आपके लिए ज़्यादा तवज्जो करता हूँ कि पूरे पाकिस्तान से कोई शायद ही कोई सूबा, गांव, मौज़ा, तहसील, चक हो कि जहाँ से मेरे पास 12 साल, 12.5 साल हो गए हैं आज, मेरे पास बंदे ना आते हों और मैं उनको काम पे ना लगाता हूँ। हर जगह से आ रहे हैं और रोज़ आते हैं, रोज़ मैं लगाता हूँ। आज बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू हुई है कि अल्लाह का शुक्र है। पहली बात, आज तो 2 बड़ी खुशखबरियाँ और ये आपकी मोहब्बतों, आपकी दुआओं की वजह से है। एक सबसे बड़ी पहली खुशखबरी ये है कि मेरा यूट्यूब चैनल अल मनान रोज़गार मोनेटाइज हो गया, जिसका मुझे यकीन माने, मैं कभी मोनेटाइज के चक्रों में नहीं रहता कि मेरा मोनेटाइज होगा तो पैसे आने शुरू हो जाएंगे। मैंने कभी मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह नबी की, मौला अली की कसम, बीबी ज़ैनब की कसम खा के कहता हूँ, मैं कभी भी इस चक्रों में भी नहीं रहा कि मेरा लोग तो यूट्यूबर होते हैं ना, व्लॉगर होते हैं कि जी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, मेहरबानी होगी, बेल आइकॉन के बटन पे पुश करें, मेहरबानी होगी, ठीक है, हर नई वीडियो आप तक पहुंचेगी, मेहरबानी होगी। ये सब जो है ना वो अपने चैनल को ऊंचा उड़ाने के लिए आता है। तो मैं कभी भी शुरू दिल से, जब से मैंने अल मनान रोज़गार का यूट्यूब चैनल बनाया, कभी मैंने शुरू से आज दिन तक, आज तक कभी नहीं मैंने ये ज़हन में रखा कि मैं जो यूट्यूब चैनल बनाऊंगा, यानी कि लोगों को अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक के मैं लोगों को बेवकूफ़ बनाऊंगा, मैं सुहाने ख्वाब दिखाऊंगा और मेरा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। नहीं, क्यों? जब मैं किसी के लिए गड्ढा खोदूंगा तो अल्लाह ताला सबसे पहले मेरे और मेरे बाल बच्चों के लिए खुद ब खुद एक गड्ढा खोद के रखा होगा, जिसमें मैं अजाब में भी मुब्तला हो सकता हूँ, मेरे अहले खाना भी मुब्तला हो सकते हैं। क्यों? जो किसी का बुरा सोचता है और सबसे पहले दुनिया में ही उसके साथ बुरा होता है। मैं इस बात में मेरा ये अक़ीदा है और मैं इसी बात पे कायम हूँ कि किसी के साथ झूठ मत बोलो, किसी के साथ धोखा मत करो, किसी को ट्रक की बत्ती पीछे मत लगाओ, किसी को बुरा मत को। कोई बुरा है अपने लिए, कोई अच्छा है अपने लिए, आप लोगों के लिए अच्छे बन जाओ, अल्लाह खैर सलाह। बस। तो मैं बात कर रहा था कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया, मुझे पता भी नहीं है। मेरा बेटा माशाल्लाह बड़ा इंटेलिजेंस है और कॉलेज में पढ़ रहा है और उसने मुझे 2 दिन पहले बताया, बाबा आपका तो चैनल यूट्यूब मोनेटाइज हो चुका है और आपको पता ही नहीं है। तो मैंने कहा हाँ हो, मुझे इस बात का पता नहीं है लेकिन तुमने बता दिया। तो कहता बाबा आपको खुशी नहीं हुई? लोग तो क्या ना क्या करते हैं। मैंने कहा यार दफ़ा कर मोनेटाइज को, अपना रोज़गार चला रहा हूँ, बस छोड़।
تو کہتا بابا ٹھیک ہے. تو ایک تو انہوں نے کہا بابا جتنے لوگوں آپ سے محبت کرتے ہیں کیونکہ آپ نے کبھی دھوکہ نہیں کیا. میں نے کہا بیٹا آپ کے لیے بھی نصیحت ہے میری زندگی میں اور میرے مرتے کے بعد بھی میں تمہیں ایک بات آج زندگی میں بتا دوں کہ کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے تمہارے والدین یعنی کہ ماں اور باپ یعنی کہ مجھے کوئی پریشانی ہماری روح کو جو تکلیف جو ہے وہ پہنچے. اور اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو ان کا فرق بردار ہے. آمین. تو میرا ایک تو چینل سبسکرائب ہو گیا. یہ آپ کی محبتوں کی وجہ سے یار سبسکرائب کرتے ہیں. مجھے پتہ بھی نہیں, میں نے کبھی کہا بھی نہیں سبسکرائب کریں, کر دیتے ہیں. مہربانی محبتیں آپ کی کہ تو مجھے پتہ بھی نہیں چلا جی. شکر اللہ تعالیٰ کا, سبحانہ تعالیٰ کا, مولا علی کا شکر ہے کہ اس نے عزت دی. دوسری سب سے بڑی آپ کی دعاؤں آپ کی محبتوں کی وجہ سے شیخو پورہ میں بھی جو ہے میرے پاس بہت اچھی ویکینسیاں آ گئی ہیں اور میں 100 بندہ چاہیے جی. ہے نا مزے کی بات, 100 بندہ چاہیے مجھے شیخو پورہ میں. یہ نہیں کوئی ڈگری والا ہے, کوئی کمپیوٹر آپریٹر ہے یا کوئی نہ میں ان پڑھ نا تجربہ کار بے روزگار 18 سال سے لے کر 40 سال تک عمر کے ان پڑھ بے روزگار نا تجربہ کار مجھے لوگ چاہیے شیخو پورہ میں. اب کام کیا ہے میں بتاتا ہوں. پولٹری فارم ہے جی وہاں پہ. پولٹری فارم بھائی کئی میرے سادہ بھائیوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ پولٹری فارم ہوتا کیا ہے. مرغیوں کا فارم ہوتا ہے جی, چوزے ہوتے ہیں, مرغیاں بنتی ہیں وہاں پہ. تو ان کو فیڈ ڈالنا ہوتا ہے, ان کو پانی ڈالنا ہوتا ہے, ان کی فیڈ کی بوری ہوتی ہے وہ گاڑی سے اتارنی پڑتی ہے. بس یہی کام ہوتا ہے. دن کی ڈیوٹی ہوتی ہے, رات کی ڈیوٹی کوئی نہیں ہوتی. 12 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے. مہینے میں 4 چھٹیاں ہوتی ہیں. کوئی پیسوں کی کٹوتی نہیں ہوتی چھٹیوں کی. تنخواہ کے ساتھ آپ کو 4 چھٹیاں مفت دی جاتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چھٹیاں نہیں کریں گے تو تنخواہ کے ساتھ آپ کو چھٹیوں کے بھی پیسے مل جائیں گے. 32,000 روپیہ تنخواہ ہے جی, 32,000 روپیہ. 18 سال سے 40 سال تک شیخو پورہ میں میرے پاس کچھ پولٹری فارم آ چکے ہیں. وہاں پہ آپ کو فوری طور پر تعینات کیا جائے گا. صرف اس کے لیے نہ تو کسی ڈگری کی ضرورت ہے نہ کسی سفارش کی ضرورت ہے. اپنا شناختی کارڈ, ضرورت کے کپڑے, بستر, 2 تصویر میرے پاس لائیں تو میں آپ کو روانہ کر دوں گا. یہ صرف شیخو پورہ, یہ آپ مت سمجھیں کہ یہ ویڈیو صرف شیخو پورہ کے لوگوں کے لیے ہے کہ وہیں کے لوگ ایڈجسٹمنٹ. نو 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 پورے پاکستان سے, سندھ سے, بلوچستان سے, KPK سے, پنجاب سے, گلگت سے, جدھر سے بھی آپ کا تعلق ہے. آپ کی عمر 18 سے 40 سال ہے. آپ محنتی ہیں, آپ ہیلپر, لیبرز, ورکرز کی نوکری کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کرو, سامان چاہو, شعیب خان دفتر المنان روزگار پہنچ جاؤ. آج مجھے 3-4 ایسی کالیں بھی آئیں. بہت سی کالیں آتی ہیں, بہت سے کالے آتے ہیں. تو آج مجھے 3-4 ایسی کالیں آئیں. ایک تو لیڈیز کی تھی اور 3 جو ہیں وہ مردوں کی تھی, مختلف علاقوں سے تھی. تو انہوں نے مشترکہ ایک بات کی. میں بڑا حیران ہوا, آج سوچتا بھی رہا کہ لوگوں کے سوچ دیکھو کتنی, کون کیا کیا سوچتا ہے. تو انہوں نے کہا جی آپ اردو میں زیادہ بات کرتے ہیں تو آپ خان ہیں, پٹھان ہیں, تو پشتو میں بات کیا کریں. میں نے کہا میں نام کا خان ہوں. میرا دادا جو ہے نا وہ پٹھان تھا, ٹھیک ہے, افغانستان کابل سے تھا, تو قابلی ہم لوگ. تو میرا والد جو ہے وہ راولپنڈی کا جمپل ہے, تو میں بھی یہاں پہ پیدا ہوا. تو یہ بات ہے. تو دادی میری کشمیر کی تھی, دادا میرا پٹھان اور دادی میری کشمیر تھی. تو ان میں سے 2 بھائی صاحب ایسے تھے جنہوں نے کہا جی آپ پنجابی بھی گل کریا کرو, کوئی اساں سادے لوگ ہاں تو سیدھے سیدھی گل بایا کرو. آج میں تھوڑی سی پنجابی بھی معلوم ہے کیونکہ ہمیں پنجاب کی زبان پر فخر ہونا چاہیے.
تو جی میرے پاس پنجابی کر لیے چلو خیر کوئی گل نہیں پنجابی شروع کر دیں پنجابی بھی اپنی زبان ہے نا جی اپنی زبان ہے جس طرح پشتو بڑی میٹھی زبان ہے سرائکی محبت والی زبان ہے ٹھیک ہے نا میاں والی والے نے تو کیا ہی بات ہے میاں والی والے تو گل کرتے ہیں مچھا وڈ دیں بھاویں مچھا نہ ہو کلین شیپ ہوئے کسی کی وہ بھی ایک دفعہ اینج کرتے ہیں بس ماس مروڑتے ہیں اور میاں والی نے کیا بات ہے ٹھیک ہے نا عطا اللہ خان عطا اللہ عیسیٰ خلفی تو عطا میں کہنا نا میاں والی دی زری دی جتی تے کالا تتر میاں والی دی زری دی جتی تے کالا تتر تے عطا اللہ خان یہ تین مشہور نام تے بڑے بڑے نام اور بڑے زندہ دل لوگ ہیں میاں والی والے بوسکی پاندے بڑے اچھا لگتے ہیں میاں والی والے لوگوں نے پورے پاکستان کے لوگ پاندے بوسکی یہ نہیں پاندے لیکن جڑے میاں والی والے قد بت والے ہوتے ہیں نا وہ جسے بوسکی پانے نا کیا بات ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے نا جی تو سمجھ گیا نا میاں والے سائیں والے بڑے پنجاب والے تو زیادہ تر تمہیں پتہ ہے گراواں دیہاتاں والے چاچے مامے دھوتیاں شوتیاں پاندے ہیں چٹے کپڑے تو میں جاتا پنجابی جاتا میں جانا ہوتا موٹر سائیکل سے زیادہ تر وزٹ کرنا گراواں شراواں سے میں دیکھنا ہونا کدھر رکاں کدھر تے لوگ ہوٹلاں تے بیٹھے ہوندے چٹے کپڑے پا کے ٹھیک ہے نا تے دھوتیاں پائیاں شملے بنے تے لاچے پائے تے بڑا مزہ جی کوئی لسی پی رہا تے کوئی چاہ پی رہا تے کوئی گپاں شپاں لا رہا کساناں نال تے یہ تے وہ بڑا اچھا ماحول ہوتا ہے گراواں دا تے اپنا گوراں دا ایک مزہ جی ماحول ہے اور دیسی خوراکاں شہر پیزے سینڈوچ برگر 2 نمبر خوراکاں مزے تے پنڈاں والے نے گراواں والے دیتی گھر دی مکئی تے گھر دا آٹا ہے تے اللہ خوش رکھے تے میرے کول جی بڑیاں جاپاں نے 100 بندہ من چاہیے شیخو پورے پولٹری فارماں 18 سال تو 40 سال تک شناختی کارڈ ضرورت دے کپڑے اور بستر 2 تصویراں لے کے آؤ میں تمہیں روانہ کرا 32,000 تنخواہ ملے گی جی ٹھیک ہے جی اس ایک رہائش مفت ملے گی پہلی گل ہے 4 چھٹیاں تمہیں مفت ملی ہوں گی 4 چھٹیاں نہیں کرو گے تو پیسے لے لو گے ٹھیک ہے اگر چھٹیاں کرو گے تو پیسے نہیں کٹوتی ہونے لگے تنخواہ یعنی کہ 32,000 تنخواہ کھانا اتوں جڑا اندر میس بنی ہوتی ہے جتنے اندر لیبر کھانا کھاتی ہے اس 4,000 روپیہ کٹوتی ہوتی ہے مہینے کی جس تمہیں صبح کا ناشتہ ملے گا دن کا کھانا ملے گا رات کا کھانا ملے گا ٹوٹل یعنی کہ 32,000 تھوڑی 4,000 کٹوتی ہو گیا 28,000 بچت آ جاتی ہے سکا بچت تمہیں ملے گی 28,000 تو اگر 4 چھٹیاں نہیں کرو گے تو پھر 32,000 ہی بن جاتی ہے ٹھیک ہے نا تو یعنی 28 اور 32,000 تو جناب جڑا چھٹیاں کرسی 4 اس 28,000 جڑا نہ کرسی اس 32,000 سیدھا علی جبری والا تو سوال ہی نہیں نا یا جمع تفریق والا سیدھا جمع تو جناب میرے کو بڑیاں نوکریاں پورے پاکستان کو کوئی بھی آ سکتا ہے کوئی پابندی نہیں کسی سے کوئی بلوچی ہے کوئی سندھی ہے کوئی پٹھان ہے مہاجر ہے سب آ سکتے ہیں میرے کو اس کو علاوہ بڑے کام ہیں اور سیکورٹی گارڈاں آ جاؤ ہیلپراں چاہو لیبراں چاہو ورکراں چاہو کمپیوٹر آپریٹر چاہو بہت ساریاں رہ ٹھیک ہے کام تساں کرنا کام میں لوانا رزق اللہ سبحانہ تعالیٰ تہاڈا بھی تو میرا بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ عد دیجیے ہر مسلمان دا اللہ تعالیٰ نے رزق دا معاملہ اپنے ہاتھ چ رکھا تو یہ بڑی اچھی گل ہے اگر انسان دے ہاتھ چ ہوندا تو اسی ایک دوسرے ذبح کر رہے ہوندے تو جس کام کرنا ہے وہ کہنے کنے جانا ہے بلوں نے گھر ٹھیک ہے نا تو کنے جانا ہے نوکری کرنی نوکری کی تو نخرہ کی ٹھیک ہے نا تو آ جاؤ بسم اللہ کر کے میں موجود ہوں اتنے صبح 9 تو لے کے شامی 7 بجے تک تمہیں کام تے لاساں تو انشاءاللہ اللہ خیر کی رزق رازق اللہ سبحانہ تعالیٰ دی ذات ہے تو میرے کو لاؤ کسی کوئی کام زندگی نہیں آتا تو پھر بھی آؤ میرے کو میں لا دساں اس تو علاوہ کوئی 55 سال والے 50 سال والے 60 سال والے بابا ری خیر میں کہڑا جوان ہوں میں بھی 50 سال کا ہو گیا تو منو فون کر دیں میں انہوں نے بھی کام تے لا دینا نا میں کہنا کام کرنا نے نا تنخواہ لینی نے کھانا پینا رہائش لینی نے تو آؤ گاڑے کو
बस गल खत्म, सीधा सीधा ना अलन फकीर आओ लासा ने कामां ते, सीधी गल है। बाज़ लोग सोचते और संतां नाल लैके आइए, और यार ना मैं तुहानूं वज़ीर आज़म बनाना है, ना मैं तुहानूं जिहड़ा सदर पाकिस्तान बनाना, ना मैं तुहानूं वज़ीर दाखिला बनाना, ना तुहानूं मैं कोई मिनिस्टर शिस्टर दी सैकटरी दी कुर्सी देनी, ठीक है। अद्धा कट्टिया खाना ने, ठीक है ना। गला ना कट्टिया तो हर कोई खा सकता है ना, वेला बनता भी खा सकता है, ठीक है ना। तो अद्धा खाना ने, कम करना ने, तो डिग्री छोड़ो जरा, डिग्रियां शिग्रियां। तो दूसरी गल तो नाल बंदा मेरे को बड़े पुछते ना कि जी वो वेरीफिकेशन करासो पुलिस की तस्दीक, ये ना हो ना सानू फिर तुसीं फार्म दे दो तो बाद जो थाने अपने ग्रामां ते थाने जाना पैना तो तस्दीक करानी पैनी। भाई यार नहीं कराना वा तस्दीक होए आप होए फिर भी और गल दसो, ठीक है, खुश हो ना, ठीक है ना। ते आया करो माड़े को एबटाबाद हरीपुर बटाग्राम वाले पंजाब के सरायकी पिंड, ये सारे पिंड वाले मन बड़े अच्छे लगने, ठीक है ना। तो आओ इंशाल्लाह लासा ने सर डट के लासा और गज बज के 10 मिनट के अंदर वो लासा 10 मिनट के अंदर नौकरी दे, 15 मिनट होने ही नहीं देना ना, 15 मिनट वाली मेरी सूई खत्म है, मैं त्रोड़ छोड़ी है, वो एक नहीं सैकंड वाली सूई, वो मैं त्रोड़ छोड़ी है, मैं सीधी सीधी सूई रखी है 15 मिनट वाली, 10 मिनट वाली, सिर्फ 10 मिनट ही तुहानूं काम ते लाओ, मेरे को लाओ काम लो, अल्लाह अल्लाह खैर सब, ठीक है। तो अगर तुहाडे ग्रां च, तुहाडे महल्ले च, तुहाडे तहसील, तुहाडे मोहदे च, तुहाडे चक, तुहाडे मसाई, तुहाडे वार्डां च, तुहाडी यूनियन कौंसलां च कोई बेरोजगार है, ठीक है ना। तो अज एक पठान मन मिले, मन कहना ओ शेर चाचा इधर मेरे साथ बड़ा यार वो बंदा है ना इधर बड़ा बेरोजगार है। पठान तुहानूं पता है फिर मज़े की गल बड़ी गुफ्तगू मिठी करते। तो मैंने कहा हाँ, तो फिर कहता है यार इधर बड़ा बेरोजगार है यार, कुछ करो ना यार, इनको काम पे लगाओ। मैंने कहा यार ओ लाले ओ मामे इन्होंने सारिਆਂ ਨੂੰ ना ਜਿਹੜੇ वेले बैठे होने ना सड़कों ते गलियां ते महल्लियां च, इन्हों सारिਆਂ ਨੂੰ बोरियां च पा, वो तू मार बोरियां नहीं गंढ ते ले आ इन्हों नाल मेरे को, इन्हों सारिਆਂ ਨੂੰ मैं काम ते लासा ताकि घर च महीने बाद जासा तनख्वाह लैके जासा। कहना पठान तो तुम्हें पता है फिर पठान है ना, और पठानों पर मुझे फ़ख्र है, ठीक है ना। पठान फिर जिंदा दिल कौम होती है। तो इंशाल्लाह जी गज वज के आओ, रज के आओ, हर किस्म की नौकरी है, घर च नौकरी है, होटलों हॉस्टलों सिक्योरिटी कंपनियां सोसाइटियां बहुत सारिया नौकरियां, यानी कि मैं बोरियां भर के रखियां नौकरियां दियां। तुसीं कम करने वाले बनो, कम तो लाने ना मैं आवां। 0312 चाचा की फिर गल याद आ जानी, पंजाबी नाम फोन दसिया कर, 0312 50 54 021, 0312 50 54 021, 0342 5 3 दफ़ा 2 तो 3 दफ़ा 6, 0342 5 3 दफ़ा 2 तो 3 दफ़ा 6, ये मेरा फोन नंबर है, दो ही नंबर होने। तो तुसीं माड़े को आओ जी, पिंडी आओ ना, पिंडी तो जिसले पिंडी आओ ना, भावें स्टेशन पर तो भावें सराध वाले जोड़े आते ना KPK वाले, ये सीधा 26 नंबर स्टाप ते लिया करन, 26 नंबर पिंडी ना कोई मंडी मोड़ ही बढ़ जाने नहीं, 26 नंबर स्टाप ते लो, 26 नंबर स्टाप तू 7 नंबर वाले जोड़ा टोटा असी पंजाब टोटा IX कहते हैं, तो KPK वाले जोड़े साढ़े पठान भरा ना बक्सा कहते टोटा IX, यही गल ना पठानो सही दस्यो, मैं फोन करके मैं दस्यो बक्सा कहते बक्सा। तो मन एक दफ़ा शुरू जो मैंने कम शुरू किया तो वो गुलाबी उर्दू भी मारा ना थोड़ी बहुत ही, पठाना हंसना चाहिए ना। तो पठान मन कहने पता कि कहने जी हम बक्से में आ रहे, मैं कोई बक्से च आ रहे हो अल्लाह दी बंदी हो, मैं कोई खुदा का वास्ता नहीं हो के कर सो के, कहने नहीं हम बक्से में आएगा यार, उधर से बक्सा आता है हमारा, उस बक्से में आएगा। मैं सोची पै गया, फिर मेरा एक पठान दोस्त सी, मैं उसका फ़ोन किया, मैं क्या यार एक पठान आ रहे, 2-3 पठान आ रहे हैं, वो कहने असी बक्से च आ रहे हैं। तो वो कहना शुएब यार क्या बात करता है यार, तुम भी यार कैसा साफ़ी है। मैंने कहा क्यों, कहता हम KPK में जो टोटा IX है ना उसको हम बक्सा बोलते हैं। मैंने कहा वाह क्या बात है। तो मैंने कहा हाँ, तो मैंने कहा हर एक की अपनी बोली होती है जी, मैं सीधी बताऊँ तो इधर मुझे ख्वाजा सराबी याद आ गए, खुसरे जिन्होंने असी पंजाबी खुसरे कहने, तो उर्दू इजड़े कहने, ख्वाजा सराबी कहने, इजड़े भी कहने, खुसरे भी कहने, समझे ना। वो किधरे उन्होंने को बंदा बैठा हो ना तो खुसरे तंग पै जान ना, तो खुसरे पता है आप असी के कहने, इस फारक कराओ, असी तो कहने ना सर टालो, सिरू टालो, मगरू लाओ,
ठीक है ना। तो खुसरे के कहने, खुसरे कहने कड़े कराओ, कड़े कराओ, कड़े कड़े कराओ। तो कड़े कराने का मकसद होना है फारग कराओ, मगरू लाओ, ठीक है ना। तो पश्तो में भी पता नहीं क्या कहते होते हैं, ये तो मैं खैर है मुझे नहीं पता। तो इंशाल्लाह बड़िया बड़िया मदद की गल्लां होंदियां मेरे को, तो मैं इतना टाइम नहीं होता, सीधी गल है। तो मेरे को आओ जी इंशाल्लाह लासां ने कम्मे दे, ठीक है ना, गज बज के लासां। तो बड़िया बड़िया मावां भैणां ने फोन आने कि सानू जी साढ़े अस भी नौकरी कड्ढिया करो। इंशाल्लाह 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 अगले हफ्ते तो मैं अपनी पूरे पाकिस्तान की मावां भैणां धियां से मैं नौकरियां लैके आ रहा। पेशेंट केयर आया, कुकिंग, बेबी सीटर यानी घर दियां नौकरियां होणगियां, और इंशाल्लाह घरां नूं लावां, घरां ड्यूटियां देवांगे। मैं एक गल दस देवां, मैं किसी लेडीज़ हाँ, किसी माँ भैन दी हाँ, मैं दफ्तर मुलाजमत करने, मैं मुलाजमत देने के हक च नहीं हाँ। बड़े बड़े पूरे पाकिस्तान रोज़गार ऑफिस रोज़गार ऑफिस बिल्कुल हैं, और दफ्तर लेडी सैकटरी, कंप्यूटर ऑपरेटर, ऑफिस क्लर्क लेडीज़ देने, लेकिन मैं नहीं देना। क्यों? वो मैं वजह हूँ दस देना। वजह भी यही है कि मैं खुद साफ़ी हाँ, 28 साल हूँ, तो मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता। महीना रखते हैं, फिर उस तो बाद जनाब जी वो कहने ना सियाणा पंजाबी, तो फिर मैं उनके करा, फिर वो महीने 2 महीने बाद या 3 महीने बाद फ़र्क कर देने, तो बहुत होया 6 महीने बाद फ़र्क आ जाए कि जी बस जी हमारा काम नहीं, आप फ़र्क हो। तो घर जो औरतों में लाना ना, कुक हो गया, किसी बच्चे संभालने वाली मासी हो गई, तो घर जी फैमिली होती है ना, वो फिर उसी फैमिली नाल वो खातून मुलाजमा या लेडीज़ जी है वो घर का फर्द बन के रही है। तो मैं घर नूं तरजीह देना। तो इंशाल्लाह जी मैं तुहानूं घर चलासा इसी हफ्ते मैं इंशाल्लाह वो भी नाल काम शुरू करन लगा, फिर एक और भी काम शुरू करन लगा, ठीक है ना। बस वो अगले महीने ईद तो बाद वो भी नाल दस्सां, तो उसी ते वाह वाह हो जासी, सारियां दी बह जा हो जासी, ठीक है ना। तो इंशाल्लाह वो भी करसा शुरू, और गज बज के शुरू करांगा, जिस तक अल्लाह ताला ने हिम्मत दी है, साथ देता है, चांस देता है, और करांगा, गरीबां से करांगा, बिल्कुल करांगा। क्यों? मेरे नाल तुहाडे माँ भैणां बुजुर्गां दीयां दुआवां। मेरे को कोई गलती हो जाया करे, माफ़ कराया करो, व्हाट्सएप कॉल मत कराया करो, अल्लाह दा वास्ता ने व्हाट्सएप कॉल नहीं करनी, वॉइस मैसेज नहीं करना, SMS नहीं करना। हाँ एक गल जरूर करो, मेरा दफ्तर का एड्रैस चाहिए होना, माड़े मैसेज कर दो, फिर वॉइस मैसेज कर दो, फिर तुहानूं 1 सेकंड तो पहले जोड़ा ना तुहानूं आ जाया कर सी सारा, ठीक है ना। यू का भी नंबर बड़े लोग मेरे को मंगने, यू का नंबर लिख लो 0333 62 838, 0333 62 838, ये भी लिख लो, ठीक है। तो बाकी हूँ कल गल्लां बाकियां रहन दो, ठीक है। मैं भी हूँ घर जाना, तो बाल बच्चों को टाइम देना, तो राती सोना, फिर तहज्जुद पढ़ गए हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला तुहानूं सारिआं नूं खुश रखे और अपने हिफ्ज़ो ईमान च रखे। बस सलाम।